अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सनिया उमेर के नॉवेल वक्त के उलझे धागे के तीसरे हिस्से के साथ हाजिर हूँ। राजिया ऐसी ज़हनी कैफियत में डोल रही थी जैसे किसी साज की सारी तारें आया पड़ी हों। जिस तार को छुआ उसका सुर बजने लगा, इसलिए शोहर की बात सुनकर मुस्कुराने लगी। अरे आपकी नहीं होंगी तो किसकी होंगी? वो लजाते हुए शोहर को ऐसे देखने लगी जैसे नो ब्याहता जोड़ा पार्क में तफरी कर रहा हो। अपने अपने से लगे हमें जब देखा पहली बार तुम्हें। अब वो कभी छत और कभी शेरोज को देखकर गाना गा रही थी। जब डॉक्टर आई तब वो मुसलसल मुंह से पा पा टन टन की आवाजें ऐसे निकाल रही थी जैसे साज बज रहे हों। डॉक्टर ने फौरन सुकून आवर इंजेक्शन लगाया तो राजिया ने जोर आवर आह कहते हुए तानसेन की तरह अलाप किया और फौरन सो गई। इनके जहन पर दबाव है, वो सख्त टेंशन में हैं, वो खुद नहीं जानती वो क्या कह रही हैं। नर्स वेटिंग एरिया में शहरोज को बता रही थी। ऐसी हालत में इंसान के सारे खौफ इस पर गालिब आ जाते हैं। वो अपने सबसे करीबी इंसान को ही अपना दुश्मन समझने लगता है। इनकी हालत बहुत ख़राब है। नर्स बताकर चली गई। शहरोज फिक्रमंदी से मुड़ा तो सब लोग कैंटीन से आ चुके थे और नर्स की बातें भी सुन चुके थे। बच्चे हाथों और मुंह में चिप्स लिए उसे ऐसे घूर रहे थे जैसे वो मौत का परवाना हो। हाय मेरी भांजी, मेरी बच्ची राजिया, उसकी अम्मा ने एक बार फिर झोली उठाकर वावेला करना शुरू कर दिया। शहरोज जानता था कि अब तीमारदारी के तीनों फेस दोहराए जाएंगे, इसलिए खामोशी से बैठ गया। शहरोज को नर्स की बात मानने में ज़रा तामुल नहीं था, क्योंकि वो जानता था कि ये जो पेंडोरा बॉक्स राजिया ने खोला है वो बीमारी के पेशे नज़र था। हकीकत में वो उसके साथ खुश थी। राजिया खुद वक्त के धागों में उलझकर भूल गई थी कि चाहे इस रिश्ते के आने पर उसने वावेला किया था, मगर जब माँ के सामने उसको कबूल करने की रजामंदी दी थी तो किसी भी समझौते की नीयत से नहीं दी थी, बल्कि 100% घर बसाने और रिश्ता कायम करने की नीयत से दी थी। शादी हॉल जाते हुए लम्हा भर को दिल घबराया ज़रूर था, लेकिन वो हर दुल्हन के साथ होता है। घर वालों के तौर तरीके अभी नई दुल्हन की झुकी नज़रों से पोशीदा ही थे जब शहरोज ने माँ से जिद बांध ली। अभी कल वलीमा हुआ है और आज तुम मरी जाने का प्लान बनाकर बैठ गए। इस वक्त शहरोज को कारोबारी आदमी होने पर सख्त अफसोस हुआ। वो नौकरी पेशा होता तो कम से कम ये बहाना बना सकता था कि छुट्टियां ख़त्म हो जाएंगी, मगर अब कड़वा सच ही वाहिद रास्ता था। अभी तो महल्ले वालियाँ आएंगी, सलाम कराई होगी, मीठा पकेगा। अम्मा, मैं सुबह उठता हूँ तो रिश्तेदारों के सारे बच्चे टिकटिकी बांधे दरवाजे के सामने खड़े होते हैं कि नई दुल्हन का दीदार कर सकें। दर्जन भर बच्चों को जवाब दे देकर मेरी तो वालेकुम अस्सलाम कराई भी हो गई है। बाकी दिन की कसर ये बड़ी बूढ़ियाँ पूरी कर देती हैं। सुबह से शाम तक हर एक बारी बारी राजिया का इंटरव्यू करती है। अभी उसने लिहाज में ज़ुबान रोक ली, वरना जब रात को उसके कमरे की एक तरफ से टीवी लगाकर चाय पीते हुए रिश्तेदारों के कहे सुनाई देते जो जल्द ही तू मेमे में बदलकर लड़ाई में ढल जाते थे, और दूसरी तरफ से नौजवान नस्ल के क्रिकेट खेलते हुए दौड़ने की और एक दूसरे को सलावातें सुनाने की आवाज़ें आती तो उसका दिल बहुत कुड़ता था। लो जी, यही तो शादी के रौनक मेले हैं। हम नहीं गए थे ओकाड़ा शादी के बाद, हफ्ता भर रहकर आए थे, आज तक याद आते हैं वो दिन। बस अब ये रिश्तेदार आपकी इन्हीं बातों का बदला मुझसे ले रहे हैं, वो बड़बड़ाया। खुशकिस्मती से राजिया अपने मैके गई हुई थी, इसलिए आसिया बेगम जानती थी शहरोज जो कह रहा है अपने जहन से कह रहा है, इसलिए उन्होंने कोई जज्बाती रोना धोना नहीं किया और जाने की इजाज़त दे दी। मकलावे की अगली सुबह ही वो दोनों चल पड़े थे और हकीकत में लग रहा था कि उनकी ज़िंदगी का सफ़र शुरू हो गया हो। वो एक दूसरे को जान रहे थे, समझ रहे थे और अपना रहे थे। ये क्या बात हुई, हमारी तो कोई पसंद नहीं मिलती। डिनर के बाद होटल जाते हुए राजिया ने अपना दुपट्टा सर पर दोबारा टिकाया जो बार बार हवा से उड़ रहा था। बहुत से लोग हैं दुनिया में जिनकी पसंद नहीं मिलती। शहरोज ने हाथ के इशारे से गुलाबी लच्छे के लिए मना किया जो राजिया उसकी तरफ बार बार बढ़ा रही थी। लेकिन इन बहुत से लोगों ने जिंदगी साथ नहीं गुजारनी होती, हमने गुजारनी है। वो अफसुर्दा सी होकर लच्छे का लिफाफा उछालने लगी। पगली, ज़हनी हमांगी एक जैसी पसंद होने से थोड़ी होती है, बल्कि जिनकी नापसंद मिलती है उनकी आपस में ज़्यादा बनती है। शहरोज 19 साल की उम्र से कारोबार कर रहा था, भांत भांत के लोगों से मिला था। क्या सच में? राजिया ने दुपट्टा ठीक करते हुए फिर हैरत का इजहार किया। आजमा लो,
ایسی کون سی چیز ہے جو دنیا میں سب کو پسند ہے پر تمہیں نہیں؟ شہروز کی بات پر دونوں سوچ میں پڑ گئے۔ پانی کے فوارے، راضیہ پہلے بولی تھی۔ کتنا سنتے ہیں پانی بچاؤ، پانی قیمتی ہے، پھر نمائش کے لیے خود ہی ضائع کرتے رہتے ہیں۔ جملہ مکمل کر کے اس نے شہروز کو دیکھا۔ مجھے پانی کے فوارے پسند، اس نے تجسس پیدا کرنے کے لیے جملہ لمبا کیا۔ نہیں ہیں، اس لیے کیونکہ اسکول میں لڑکوں نے شرارت سے مجھے ایک دفعہ فوارے میں دھکا دے دیا تھا، تب سے لگتا ہے فوارے وہی اچھے ہیں جو بند ہیں۔ راضیہ خوشی سے مسکرائی تھی۔ چلو ایک چیز تو ملی، اور وہ دوبارہ سوچ میں غرق ہونے لگی تو شہروز نے ٹوک دیا۔ اتنا نہ سوچو، پہلے یہ لچھا کھا لو۔ راضیہ نے اپنے ہاتھ میں موجود پیکٹ کو دیکھا جسے وہ بہت دیر سے لیے پھر رہی تھی۔ وہ شہروز، یہ لچھا مجھے پسند نہیں ہے، آپ ہی کھا لیں۔ آپ شوق سے لے کر دے رہے تھے تو میں نے آپ کا دل رکھنے کے لیے لے لیا تھا، اس نے شرمندگی سے کہا۔ میں تو کھاتا ہی نہیں، عجیب چپچپے ہوتے ہیں، مجھے لگا تمہیں پسند ہیں، تم نے خود ہی تو کہا تھا کہ کتنے خوبصورت لگ رہے ہیں۔ خوبصورت کہا تھا، لذیذ نہیں۔ اس بار دونوں کے کہا لگا کر ہنس پڑے، اور ہنستے ہنستے راضیہ کا پاؤں لمحہ بھر کو پھسلا مگر شہروز نے سنبھال لیا۔ شکریہ، وہ ممنون ہو کر پھر اپنا دوپٹہ درست کرنے لگی۔ یہ پہن لو، شہروز نے اپنی ٹوپی اتار کر راضیہ کے سر پر پہنا دی تاکہ دوپٹہ سر سے نہ اترے، پھر وہ ایسے ہی سہارا دیے چڑھائی چڑھنے لگا۔ اس وقت راضیہ کو بچپن کا ایک واقعہ یاد آیا جو بلا شبہ اس کے ذہن میں رہ جانے والی شہروز کی سب سے پہلی یاد تھی۔ وہ آسیہ خالہ کے گھر آئے ہوئے تھے جب سب نے مل کر برف کا گولا کھانے کا پلان کیا۔ وہ اور شبانہ بھی ہاتھ پکڑے بڑے بہن بھائیوں کے پیچھے پیچھے بھول بھلائیوں جیسی گلیوں سے گزرنے لگیں۔ جب سب گولا کھانے لگے تو محلے کے کچھ شرارتی لڑکوں کی جھڑپ ہو گئی، اور لڑائی میں انہوں نے ہتھیار کی جگہ ایک دوسرے پر برف کے گولے برسانے شروع کر دیے۔ راضیہ بھی واپسی کے راستے کی طرف دوڑی اور راستہ بھٹک گئی۔ جب وہ ایک تنگ گلی میں زمین پر پگھلے ہوئے برف کے گولے کے پاس بیٹھی رو رہی تھی تو شہروز اسے ڈھونڈتا ہوا آیا تھا۔ ارے رونے کی کیا بات ہے، میں تمہیں نیا دلوا دیتا ہوں۔ وہ اسے راستہ دکھانے لگا۔ میرے کپڑے بھی گندے ہو گئے، اس نے آستین سے ناک صاف کی۔ چلو اب رونا بند کرو، اب تو میں آ گیا ہوں نا۔ پھر اس نے راضیہ کو جوس لے کر دیا تھا۔ اب جب راضیہ کو یہ قصہ یاد آیا تو وہی ہوا جو خاندان میں ہونے والی ہر شادی میں ہوتا ہے۔ راضیہ کو لگنے لگا کہ اسے تو شہروز سے محبت اسی وقت بچپن میں ہو گئی تھی جو ایک بھولی ہوئی یادداشت کی طرح اب شادی کے بعد لوٹی ہے۔ شادی کے فوراً بعد جو گل و گلستان کھلتے ہیں ان کی میعاد تھوڑی ہی ہوتی ہے۔ جب معمولات زندگی بحال ہوئے اور راضیہ کا پالا آسیہ خالہ اور روشنی پھپھو سے پڑا تو اس کے بھی 14 طبق روشن ہو گئے۔ شہروز نے تو دوڑ دھوپ کر کے شناختی کارڈ بدلوا لیا تھا مگر پھپھو کے شناختی کارڈ پر اب بھی اصل نام رشیدہ درج تھا۔ اماں ابا کی زندگی تک آبائی گھر قصور میں ہی رہتی تھیں، پھر بھائیوں کے پاس اندرون لاہور والے گھر آ گئیں تو کسی ناول میں پڑھ کر نام روشانے کر لیا جو کسی کے بھی منہ پر نہ چڑھا، اس لیے جلد روشنی میں بدلوا لیا۔ کم عمری میں حسین بھی تھیں مگر اب عمر، چہرہ، خد و خال سب کچھ روشنی کی جگہ تاریکی میں ڈھل چکا تھا، مگر وہ یہی پسند کرتی تھیں کہ انہیں روشنی نام سے پکارا جائے کیونکہ رومانٹک لگتا ہے۔ آخر کو وہ ابھی تک کنواری تھیں۔ راضیہ کو تو اپنی ہم عمر سمجھتی تھیں، چاہتی تھیں وہ دونوں مل کر دن بھر انڈین فلمیں دیکھیں اور گپے لگائیں۔ راضیہ کھلے دل کی تھی، کئی دن ان کی تنہائی کی ساتھی بنی، ان کی توقعات پر پوری اترتی رہی تو روشنی کو ہلکا پھلکا اپنی عمر کا اندازہ تھا، وہ راضیہ کی اس مہربانی سے بالکل ہی ذہن سے نکل گیا۔ چند دن بعد ہی راضیہ کے کپڑوں کی نقل میں انہوں نے اونچا فراک اور سیدھا ٹراؤزر سلوا کر پہن لیا۔ 4 دہائیوں سے دیسی غذا پر پلا وہ جسم ایسا لگ رہا تھا جیسے لوہے کے موٹے سریے کی چھتری بنا دی گئی ہو۔ آسیہ خالہ بیٹھی سبزی بنا رہی تھی، روشنی کو آتا دیکھ کر بوکھلاہٹ میں چھری ہاتھ سے گر گئی، اور اچھا ہوا جو گر گئی ورنہ ہاتھ کٹ جاتا اور روشنی پھپھو کا حسن یوسف حاصل ہونے پر یقین پختہ ہو جاتا۔ کیوں بھائی، کیا سرکس میں کرتب دکھانے کا ارادہ ہے؟ وہ بھابھی تھیں جو سالوں سے نند کو برداشت کر رہی تھی، لحاظ مروت عرصہ ہوا ختم ہو چکا تھا۔ آپ کو کیا پتا فیشن کیا ہوتا ہے؟ اماں مرحومہ نے میرے جہیز کے لیے جامہ وار کی ساڑی رکھی تھی، آپ نے اس کے صوفوں کے کشن بنا لیے تھے، بندر کیا جانے ادرک کا سواد۔ وہ کود کر تخت پر بیٹھ گئیں۔
अरे मैंने तो इसलिए पूछा कि जिम्नास्टिक करते हुए ऐसे कशिश शक्ल को मात देने वाले जिल्द से चुपके कपड़े पहनते हैं जिनमें उल्टा भी खड़े हो जाओ तो मजाल है जो जरा बराबर भी सरकें। पर खुदा के वास्ते तुम ये तजुर्बा ना करना, तुम इनमें सांस ही ले लो, मेहरबानी तुम्हारी। उन्होंने फिर छुरी उठाई और सब्जी काटने लगी। रोशनी फुप्पो ने फलक शगाफ के कहा लगाया। सब्जी कटी नहीं और जलन से हांडी पहले जल गई। ये तो राजिया बताएगी मैं कैसी लग रही हूँ। शुक्र उन्होंने राजिया के जवाब का इंतजार नहीं किया और उठकर लट्टू की तरह घूम घूम कर अपना फ्रॉक दिखाने लगी। मैं तो अनारकली जैसी लग रही हूँ, सदा हूँ अपने प्यार की। और साथ ही गुनगुनाते हुए एक दायरा घूमकर उन्होंने कथक डांस की तरह ताली बजाई तो फ्रॉक की भी हिम्मत जवाब दे गई और वो बगलों से चिरने लगी। कपड़ा फटने की आवाज से रोशनी फुप्पो ने कमरे की तरफ दौड़ लगाई और यकीनन इस दौड़ने के अमल में फ्रॉक के बकिया बुखिए भी उधड़ गए थे, जो दोबारा खुशकिस्मती से इस फ्रॉक की शक्ल देखनी नहीं पड़ी। इसके बाद से राजिया ने उनसे जरा फासला रखना शुरू कर दिया। दोस्तों, ये था सनिया उमेर के नॉवेल वक्त के उलझे धागे का तीसरा हिस्सा। आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से मेरा हौसला बढ़ जाता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हाँ, बेल आइकन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।